अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हमारे बचपन के ज़माने में जब हमारा शहर मऊ नाथ भंजन एक शहर की तरह नहीं बल्कि गांव और देहात की तरह था, उस वक्त टीवी और मोबाइल का ज़माना नहीं था। आदमी दिन भर काम करता था और रात को खा पी लेने के बाद घर के बाहर खाट बिछाता था। वहीं पे बच्चे और बूढ़े जमा होते थे और जो उनमें से उम्र दराज होता था वो किस्से और कहानियाँ सुनाया करता था। आज के ज़माने में तो कोई खाट जानता भी नहीं होगा। पहले हर घर में खाट मिलती थी और आज जबकि मोबाइल का ज़माना है तो हर बच्चे बूढ़े और जवान मोबाइल में भिड़ गए हैं। किसी को न कंचे याद है, न गुल्ली डंडा और ना ही पतंग और ना ही कहीं कबड्डी देखने में आती है। इस मोबाइल ने बच्चों के सारे खेल को ख़त्म कर दिया। तो कहने का मतलब ये है कि हम भी रोज़ाना किस्से और कहानियाँ सुना करते थे, जिसमें परी जीन वगैरह के किस्से और कहानियाँ हुआ करते थे। तो किस्सा कहानी सुनते सुनते हमें भी परियों से, जिन्नातों से देखने और उनसे दोस्ती करने का शौक़ पैदा होता रहा। और जब हमें शौक़ पैदा हो गया तो हम बाज़ार जाते थे चुपके से और वहाँ से किताब खरीद करके लाते थे। चूँकि हम हिंदी और उर्दू दोनों जानते हैं, इसलिए हिंदी भी किताब लाते थे और उर्दू भी किताब लाते थे। जो किताबें हिंदी में होती थी, उड़ुम बुड़ुम ओम सोम, उसमें जो मंत्र लिखे होते थे वो हमको कुछ समझ में नहीं आते थे, इसलिए उर्दू की किताबें पढ़ना शुरू कर दी और आमिलों के पास भी जाना शुरू कर दिया। हम आमिलों के पास जाते थे तो हमारी इतनी हिम्मत नहीं होती थी कि उनसे कुछ बातचीत करें। किसी के साथ चले जाते थे जो उनके पास इलाज के लिए या कुछ समझने के लिए जाता था, या यूं ही वहाँ पे जा कर के बैठ कर के तमाशा देखते थे। हमारे घर से कुछ दूर नदी उस पार एक सोखा रहा करते थे। सोखा का जो मुवक्किल होता है शैतान हमजाद, वो बहुत ही ताकतवर होता है। जब कोई उनके पास जाता था किसी भी मकसद के लिए, उसको जो कुछ भी जानना होता था तो 1 या 2 रुपया लेकर के जाता था और सोखा के सामने रख देता था और उसको मकसद नहीं बताना होता था। सोखा खुद ब खुद उसका मकसद बयान कर देता था कि आप जादू के इलाज के लिए आए हैं या आपकी कोई चीज़ गुम हो गई है, उसको पता लगाने के लिए आए हैं। वो सब कुछ बता देता था बिना कुछ सवाल किए। दरअसल सोखा जो होते हैं उनका मुवक्किल बहुत ताकतवर होता है। सोखा लोग डी शायर बनाते हैं, मुर्दा घाट वगैरह की मिट्टी को ला करके इकट्ठा करके उस पर मंत्र जाप करके उसको अपने घर के सामने कोई पुतला बनाते हैं। तो ज़्यादातर हाथी का पुतला बना करके उसमें उस मिट्टी को रखते हैं और वहाँ पे पूजा पाठ और चिल्ला कशी करते हैं। उसको हमारे यहाँ डी शायर बोला जाता है। तो ऐसे ही मैं इधर उधर जाता रहता था तो उस सोखा के पास एक दिन बैठा था और एक मुस्लिम शख्स उसके सामने आया और उसने अपने अमल के बारे में सवाल किया और कहा कि हमने फला दिन से इतने दिन से इतना रोज़ का अमल, हमने फला अमल किया था और उसमें कोई कामयाबी नहीं मिली। तो उस सोखा ने चेक करने के बाद उसको बताया कि तुमने फातिहा नहीं दी थी अमल से पहले, इसलिए तुमको कामयाबी नहीं मिली। फिर एक दिन मैं एक औरत बहुत बड़ी जादूगरनी थी, उसका कहना था कि वो आमिल नहीं है लेकिन सब कुछ बताती है और सब कुछ करती है। तो उसका कहना था कि वो बिना अमल के करती है, सिर्फ उसके पास एक जिन्नात खुद से आता है और वो जो बताता है, जैसे बताता है वैसे वो करती है और उसका हर काम हो जाता है। तो एक दिन मैं उसके पास बैठा था, एक शख्स आया और उसने अपनी रोशनी के बारे में सवाल किया कि मैं कोई भी अमल पढ़ता हूँ तो कोई रोशनी नज़र नहीं आती और कोई मुवक्किलात नज़र नहीं आते, यहाँ तक कि मुझको उनका एहसास भी नहीं होता। तो उस औरत ने अपने मुवक्किल जिन्नात से पता करके बताया
کہ آپ فاتحہ دیا کرو، تمہاری روشنی کھل جائے گی، تمہارا سارا عمل کھل جائے گا۔ جو لوگ ہمارے شہر مئو ناتھ بھنجن کے ہوں گے وہ حیدر نگر والی بڑھیا کو اچھی طریقے سے جانتے ہوں گے، بہت ہی مشہور تھی۔ ان دونوں کی باتوں سے میرے دماغ میں ایک بات آئی کہ فاتحہ میں کوئی چیز تو ہے۔ پھر میں نے کیا کیا کہ اگربتی خریدا اور اگربتی لے کر کے اکیلی جگہ پر چلا گیا اور وہاں پر اگربتی جلا کر کے پھر تھوڑا سا اپنے جسم پر کپڑے وغیرہ پر عطر لگایا، پھر اس کے بعد درود پڑھا 3 بار، پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ یاسین، چاروں کل جتنی صورتیں مجھ کو یاد تھی سب میں نے پڑھنا شروع کر دیا، اور سب پڑھنے کے بعد درود پڑھا۔ پھر اس کے بعد دعا کیا کہ اے اللہ تعالیٰ، میں نے جو کچھ بھی پڑھا ہے اس میں جو کچھ بھی میری طرف سے غلطی اور کوتاہی ہوئی آپ اس کو اپنی رحمت سے معاف فرما دیجئے، اور جو اس کا ثواب ہے آپ اس ثواب کو اپنی رحمت سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام پیغمبر، نبی، رسول، انبیاء کرام، اولیاء کرام اور صحابہ کرام اور بزرگان دین اور تمام مومنین و مومنات اور مسلمین و مسلمات جو بھی ایمان کے ساتھ اس دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی ارواح پاک کو پہنچا دے۔ اس طرح سے میں نے 2-4 دن تک فاتحہ دی۔ اب میں جو بھی تعویذ لکھتا یا کوئی وظیفہ پڑھتا تو فوراً میرا کام ظہور میں آتا، اور دھیرے دھیرے مجھ کو روحانیات بھی احساس ہونے لگی، جیسے کہ مجھ پر کشف کھلنے لگا، بہت سی معلومات خود بخود ہونے لگی۔ اس میں کچھ حکمت مجھ کو سمجھ میں آئی، جیسے کہ ہم قرآن کی تلاوت اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں، پھر اس کا ثواب مردوں کو بخشتے ہیں، تو جو نیک اور صالح جنات اور پریاں ہوتے ہیں وہ اللہ کی عبادت کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں، اور دوسرے جب ہم تمام ایمان والوں کے لیے دعا کرتے ہیں تو ان میں جنات بھی ایمان والے ہوتے ہیں، ان کے بھی اہل و عیال دنیا سے جا چکے ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے ثواب ان کو بھی ملتا ہوگا، تو اس لیے جنات اور پریاں بھی اس عمل سے خوش ہوتے ہوں گے۔ بہرحال تب سے جب بھی مجھے کوئی بھی تعویذ لکھنا ہوتا، کوئی بھی کاٹ پیٹ کرنا ہوتا یا محبت کا کام کرنا ہوتا تو سب سے پہلے میں فاتحہ دیتا، پھر اس کے بعد تعویذ وغیرہ لکھتا، اور کوئی عمل چلہ کشی بھی کرنی ہوتی تو سب سے پہلے میں فاتحہ دیتا۔ تو دوستوں ان سب باتوں سے یہی سمجھ میں آتا ہے کہ ہمیں فاتحہ یا تو روزانہ دینا چاہیے یا تو پھر ہفتے میں کم سے کم ایک دن جمعرات کو ضرور بنا لینا چاہیے۔ اس عمل کے ذریعے سے انشاءاللہ تعالی ہماری بہت ہی روحانی مدد ملے گی۔ پہلے ہم نے اپنے وقت میں بہت سارے عملیات کیے، بہت سے لوگوں کو فائدہ اور نقصان دونوں پہنچایا، پھر 2-4 سال پہلے جب ہمارا شادی بیاہ ہو گیا تو ہم نے عملیات کو مکمل طور پر چھوڑ دیا، اب میں کسی کا نہیں کرتا ہوں۔ پھر ہم نے سوچا کہ ہم اپنے علم کو محفوظ کریں اور ایسا محفوظ کریں کہ اس کو دوسروں کے کام آئے، دوسروں کو اس سے فائدہ پہنچے، تو ہم نے یوٹیوب پر ایک چینل بنایا، روحانی دنیا کا بادشاہ۔ اس چینل پر بڑی محنت اور جدوجہد سے میں ویڈیو ایک ایک کر کے اپلوڈ کرتا رہا، ہم ایک ایک اپنا علم ڈالتے رہے تاکہ ہمارا علم محفوظ بھی ہو جائے اور دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ تو کچھ وجہ سے 1 مہینے کے لیے ہمارا چینل بند ہو گیا، تو پھر میں نے یہ دوسرا چینل جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں روحانی عمل کا بادشاہ، تو اس چینل پر 1 مہینے لگاتار محنت کیا، ویڈیو ڈالا، اس پر ایک بھی ویڈیو نہیں ڈالا، اور جب وہ چینل روحانی دنیا کا بادشاہ پھر سے چالو ہو گیا تو میں اس پر برابر محنت کر کے ایک ایک ویڈیو ڈالتا رہا، اور 1-1.5 مہینہ قریب ہو گیا ہے، پھر سے وہ چینل ہمیشہ کے لیے لگتا ہے کہ اب وہ کبھی اوپن نہیں ہوگا، پھر سے یوٹیوب نے اس کو بند کر دیا ہے۔ میرا ایک چینل تو چلا گیا، اب یہ دوسرا چینل باقی ہے، تو جیسے ایک چینل چلا گیا ویسے دوسرا چینل بھی جا سکتا ہے، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اگر آپ سے ہو سکے تو ہم آپ کو جو ضروری باتیں بتاتے ہیں آپ اس کو اپنے نوٹ بک پر لکھ لیا کریں، یا پھر اس کا یہ ویڈیو جو ہے
कहीं से वीडियो डाउनलोड कर लिया करें, ताकि अगर चैनल ख़त्म भी हो जाए तो आपका वीडियो महफूज आपके पास रहे। इसलिए कि अगर अब ये चैनल हमारा ख़त्म हुआ तो अगला चैनल हम कभी नहीं बनाएंगे। बड़ी मेहनत और मशक्क़त है इसमें, और इतनी बड़ी मेहनत और मशक्क़त एक पल में बिल्कुल ज़ाय हो जाती है। सारी मेहनत पर पानी फिर जाता है। खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।